कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद असद हुसैन और आप देख रहे हैं हिस्ट्री विद असद नकवी। दुनिया के तकरीबन हर बड़े मज़हब, कबीले या कदीम तहज़ीब में एक निजात दहिंदा जैसे सोशियांत, काल्की, मसीहा, इमाम महदी और मातरिया का तसव्वुर मौजूद है, जो कहानियों, ज़ुबानों और सकाफ़तों के फ़र्क के बावजूद एक जैसे औसाफ रखता है। ये आलमी सतह पर एक मुश्तरका उम्मीद की अक्कासी करता है कि एक दिन कोई एक अज़ीम मुस्लिह दुनिया में ज़ाहिर होगा और उसे दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब और कबाइल में महदी या निजात दहिंदा या मैसियानिक फ़िगर के अकीदे में कुछ बुनियादी मुश्तरका नुकात पाए जाते हैं। ये तसव्वुर तकरीबन हर बड़े मज़हब और बाज़ कदीम सकाफ़तों में मौजूद है, जो इंसानी फ़ितरत में उम्मीद, निजात और एक बेहतर मुस्तक़बिल की ख़्वाहिश को ज़ाहिर करता है। आज मैं आपके सा मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर दुनिया की कमोबेश 100 से ज़्यादा कबाइल और मज़ाहिब के अंदर एक निजात दहिंदे का जो ज़िक्र मौजूद है, उसके नाम बयान किए। आज उनमें कुछ बाहमी मुमासिलतों के ऊपर बात कर लेते हैं। तमाम मज़ाहिब के अंदर एक निजात दहिंदे का ज़हूर एक मुत्तफ़िका मुत्तफ़िका बात है। तमाम मज़ाहिब और रवायात में एक अज़ीम मसले के आने का ज़िक्र मौजूद है, जो दुनिया को ज़ुल्म और जौर से निजात दिलाएगा। मिसाल के तौर पे इस्लाम के अंदर मौजूद है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम आएँगे और मसीहत के अंदर मौजूद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस ज़मीन के ऊपर आएँगे। यहूदियत के अंदर जो है वो माशीह इस दुनिया के अंदर आएँगे। हिंदू मत के अंदर काल की अवतार और बुद्ध मत के अंदर जो है वो मैत्रेय बुद्ध इस दुनिया के अंदर आएँगे। एक चीज़ जो इन तमाम चीज़ों के अंदर कॉमन है, वो ये है कि अदल व इंसाफ का कायम करना। निजात दहिंदा का बुनियादी मकसद ज़ुल्म का ख़ात्मा और इंसाफ की हुक्मरानी कायम करना है। इस्लामी रवायात में है कि वो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देगा, जैसे कि वो ज़ुल्म और जौर से भरी हुई होगी। इसी तरीके से हिंदुइज़्म के अंदर मौजूद है कि काल की अवतार जो है वो काल की युग यानी कि ज़ुल्म का जो दौर है, उसको ख़त्म करके सतयुग यानी कि अदल का दौर शुरू कर देगा। एक चीज़ जो बहुत कॉमन है इन तमाम चीज़ों के अंदर, वो है द एंड ऑफ टाइम्स। ये अकीदा आम तौर पर आखिरी ज़माने से मुंसलिक है। मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर जितने भी मज़ाहिब के हवाले से बात की, उनमें एक बहुत कॉमन फैक्टर है कि निजात दहिंदा जब आएगा, वो एंड ऑफ द टाइम होगा। वो इस दुनिया का इख्तिताम होने के करीब का वक़्त होगा और उसके बाद उस निजात दहिंदे का आने के बाद दुनिया ख़त्म हो जाएगी। अब मसीहत में जो है वो एक कॉन्सेप्ट मौजूद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का क़यामत से पहले आना। ज़ोरेस्ट्रियन के अंदर सोशियांत का ज़हूर, इस्लाम में इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर और इसी तरीके से हिंदुइज़्म में काल के अवतार का आना, जो धर्म की बहाली करेगा। बुद्धिज़्म के अंदर मैत्रेय का आना, यहूदियत के अंदर मसीहा जो है वो है उसका आना और मकामी कबाइल्स के अंदर मुख्तलिफ नामों के साथ एक निजात दहिंदा का दुनिया के अंदर आना। एक और चीज़ जो बहुत कॉमन फैक्टर है, वो है आलमगीरी तब्दीली। निजात दहिंदा सिर्फ एक कौम या खित्ते तक महदूद नहीं, बल्कि उसका असर पूरी दुनिया पर होगा। मिसाल के तौर पे इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत पूरी ज़मीन पर होगी। मैत्रेय बुद्ध तमाम इंसानों को राह निजात दिखाएँगे। इसी तरीके से और भी मौजूद हैं कॉन्सेप्ट्स। अब रूहानी और इखलाकी अहया जो है, ये एक बहुत कॉमन फैक्टर है कि जैसे ही निजात दहिंदा इस दुनिया के अंदर आएगा, तो सियासी या समाजी तब्दीली नहीं लाएगा, बल्कि इखलाकी और रूहानी तजदीद भी करेगा। जैसे एक कॉन्सेप्ट मौजूद है मसीहत के अंदर कि हज़रत ईसा का शैतान की ताकत को ख़त्म करके रहमान की ताकत को पूरी दुनिया के अंदर नाफ़िज़ करना। इसी तरीके से यहूदियत के अंदर है माशे का खुदा की बादशाहत को कायम करना। एक और बहुत कॉमन फैक्टर है, वो है मोजज़ाती ताकतें। ज़्यादातर रवायात में निजात दहिंदा को मोजज़ाती या फ़ौक़ुल फ़ितरत सलाहियतें दी गई हैं। हर मज़हब के अंदर ये चीज़ मौजूद है
ہر قبیلے کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ جو نجات دہندہ آخری وقت میں آئے گا، اس کے پاس کچھ معجزاتی طاقتیں ہوں گی، کچھ مافوق الفطرت طاقتیں ہوں گی، جن کی بنیاد پر وہ پوری دنیا کے اندر موجود ظلم اور جور کے خلاف لڑے گا۔ اسی طریقے سے اسلام کے اندر نظریہ موجود ہے کہ امام مہدی کی رہنمائی الہامی ہوگی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ان کی مدد کرے گی۔ ہندو مت کے اندر ہے کہ کالی کی اوتار ایک دیوی طاقت کے ساتھ اس دنیا کے اندر ظہور کریں گے۔ اچھا، اب ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں کہ اس پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں پر بھی عقیدہ مہدویت موجود ہے، ان کے اندر انتظار اور امید کا جذبہ ایک کامن فیکٹر ہے۔ تمام مذاہب کے پیروکار کسی نجات دہندہ کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں مصائب سے نجات دلائے گا۔ اب اسی طریقے سے جیسے مثال کے طور پہ اگر ہم دیکھیں کہ اہل تشیع یا اسلام کے اندر امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی دعائیں ان کو یاد کرنا بہت زیادہ ہے۔ یہودیت جو ہے وہ ماشیح کے آنے کی امید میں روزانہ دعائیں کرتے ہیں۔ ایک اور بہت کامن فیکٹر ہے، وہ مخالف قوتوں سے جنگ کا ہے۔ تقریباً ہر روایت میں موجود ہے کہ نجات دہندہ جو ہے وہ باطل، شیطانی یا ظالم قوتوں سے مقابلہ کرے گا، جیسے دجال، کالکی کا دشمن یا ظالم بادشاہ۔ ایک اور بہت کامن فیکٹر ہے کہ جیسے ہی نجات دہندہ تمام مذاہب کے اندر، تمام قبائل کی روایات کے اندر، وہ جیسے ہی اس دنیا کے اندر آئیں گے تو ایک سنہری دور شروع ہو جائے گا جس میں امن، ہدایت اور روحانیت غالب آ جائے گی۔ ایک اور رویہ کہ بہت سی روایات میں نجات دہندہ پہلے غیبت یا پردے میں رہتا ہے۔ ہر مذہب کے اندر یہ کانسیپٹ موجود ہے کہ نجات دہندہ پہلے پردے یا غیبت میں رہے گا، وہ پھر وقت مقرر پر ظاہر ہوگا۔ اب جیسے ہمارے ہاں امام مہدی علیہ السلام کا تذکرہ موجود ہے کہ وہ غیبت کبریٰ میں ہیں اور وہ ظہور کر کے اس دنیا کے اندر آئیں گے۔ اسی طریقے سے بدھزم کے اندر ہے کہ میتریہ بدھا وہ آئے گا، اور اسی طریقے سے یہودیوں کے اندر بھی وہ ہے کہ ان کا بھی جو مسیحا ہے وہ اس کے منتظر ہے کہ وہ دنیا کے اندر دوبارہ آئے گا۔ ایک اور نظریہ جو ہے کہ وہ مہدی علیہ السلام یا نجات دہندہ کو کسی نہ کسی شکل میں الہی تائید حاصل ہوتی ہے، وہی، کشف، معجزے یا روحانی علم کے ذریعے۔ اب آپ کے سامنے میں ان تمام نظریات کو مختلف مذاہب کے درمیان میں جو پائے جاتے ہیں کچھ مشترکہ عناصر بیان کرتا ہوں آپ کے سامنے۔ جیسے تمام روایات کو اگر ہم اپنے سامنے لکھیں یا ایک چارٹ کی شکل میں اپنے سامنے بنائیں تو جو کامن چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں پوری دنیا کے مذاہب یا پوری دنیا کے قبائل کے اندر، وہ ہے عدل کی بحالی۔ تمام روایات میں ظلم کے خاتمے کا وعدہ کیا گیا ہے اور عدل کو بحال کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ اب بہت سی تمام روایات 89% روایات کے اندر فطری تبدیلی، جیسے روایات میں موجود ہیں کہ آخری وقت میں جب نجات دہندہ آئے گا تو زمین میں زلزلے، سیلاب اور موسمیاتی تبدیلی ہوگی۔ اسی طریقے سے غیبت میں جانا اور انتظار کرنا 95% کامن ہے تمنیہ کے تمام مذاہب کے اندر۔ علمی انقلاب اس دنیا کے اندر 78% کامنلی پایا جاتا ہے دنیا کے تمام مذاہب کے اندر۔ اچھا، زبانی روایات 65% پوری دنیا میں کامن چیزیں ہیں۔ قبائلی تصورات میں کوئی تحریری متن موجود نہیں ہے، لیکن کانسیپٹ، نظریہ مہدویت موجود ہے۔ 70% جو ہے مماثلت ہے جسمانی علامات کی۔ اب جانوروں کا کردار جو ہے وہ 85% روایات کے اندر بیان کیا گیا۔ قبائلی روایات میں مقدس جانوروں کی روایات بھی شامل ہیں۔ اب اس میں ایک چیز میں واضح کرتا ہوا چلاؤں، جانوروں یا فطری مظاہرے کا انسانی شکل میں ڈھل جانا، مقدس مقامات، آتش فشاں، گہرے سمندر اور پہاڑ سے ظہور، ان چیزوں کا بیان کرنا، کسی گمشدہ چیز سے واپسی۔ کیا آپ نے غور کیا کہ یہ تمام تصورات انسانی تاریخ کے کسی نہ کسی دور میں پیش آنے والے حقیقی واقعات کی علامتی عکاسی ہو سکتے ہیں؟ شاید وہ قبائل جو جانوروں سے، درختوں سے یا پہاڑوں سے تشبیہات دیتے ہیں کہ وہاں سے وہ نجات دہندہ آئے گا، شاید یہ قبائل کسی قدیم تہذیبی یادداشت کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ عقیدہ مہدویت کسی نہ کسی صورت میں
کسی نہ کسی ڈھنگ میں، کسی نہ کسی رنگ میں، ہر مذہب کے اندر، ہر قبیلے کے اندر موجود ہے، موجود تھا اور موجود رہے گا۔